ਇਹਦਾ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਾਹ ਬਰਾਬਰ ਕਰ ਦੋ ਤਾकि ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਧੀ ਦੀ ਕਲੀ ਵਰਗੀ ਧੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਵੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾਵੇ ਕੋਈ ਈਸਾਈ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾਵੇ ਕੋਈ ਯਹੂਦੀ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾਵੇ ਕੋਈ ਕਾਫਰ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾਵੇ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮ ਧੀ ਤੇ ਹੱਥ ਉਠਾਵੇ ਹੱਥ ਜੋੜਾਂਗਾ ਪੁੱਤਰੋ ਇਹ ਮੇਰੀ ਤੇਰੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਧੀ ਤੇ ਆਖਰ ਧੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਓਏ ਬਦਬਖਤੋ ਖੇ ਖਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਛੱਤ ਤੇ ਸੁੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜੇ ਲਾਵਾਰਸ ਸਮਝ ਕੇ ਕਲਮੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਵੋਗੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਕਾਫਰ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਰ ਕੱਜੇ ਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਕਾਫਰ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਕੱਜੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜਾਂਗਾ ਜਿੰਨੇ ਮੇਰੇ ਚੰਨ ਮੱਖਣ ਆਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਦਾ ਹਯਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਮੇਰਾ ਇੱਕ ਬੇਟਾ ਤੇ ਚਾਰ ਬੇਟੀਆਂ ਆਪ ਸ਼ਬਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਵੇਖ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਬੱਚੇ ਦਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋਇਆ ਪਤਾ ਲੈਣ ਗਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਦਰਦ ਵੱਖਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਚਾਰ ਧੀਆਂ ਤੇ ਮੇਰਾ बेटा मैंने एक दिन कहना पापा आप मुझे झिड़क लेते मेरी बहनों को नहीं झिड़कते ते मैं बोदला साहब अपने बेटे नूं समझाया पुत्र एक पुत्र ते कसम हुंदा है उहदी हर गल मननी पैंदी है तेरे च ते मेरी जान है मेरे चन्ना पर मैं दसां तेरियां भैणां नूं क्यों नहीं मारदा मैं चार धीआं पालियां ने कदी थप्पड़ नहीं मारिया इन्ना अखां नाल घूरिया नहीं ए ज़बान नाल कदी झिड़किया नहीं तुसीं हैरान होवोगे कि नासिर मदनी एडी वड्डी गल कर गया है और मैं नसीहत लिख के रखी है आप शबान साहब नूं भी कहना आसान नूं भी जे मैं जिंदा रहा वो नसीहत मैं आप डोले पाउण लग्या अपनी धी नूं ते जवाई नूं देनी है लिखी हुई है ते मैं घर भी कहा जे मर जावां ते वो मेरे जवाई नूं दे दिया जे अपने बेलियां नूं कहा है वो मेरी तरफों मेरे जवाई नूं दे दिया जे तुसीं हैरान होवोगे की नसीहत नासिर मदनी लिखी होवेगी मैं अपनियां धीआं दे बारे लफ्ज़ लिखिया है मैं तेरे नाल डोले पाउण लगा है मुहम्मद मुस्तफा दी सुन्नत समझ के पर तेनू एक मेरी दरखास्त है जिदन तेनू मेरी धी चंगी ना लगे इनू मेरे वापस घर छड़ जावी इनू मारी ना नसीहत लिखी हुई जिदन तेनू मेरी धी चंगी ना लगे इनू मेरे घर छड़ जावे इनू हिया रानिया किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानिया हिया रानिया किन्ना जमिया ते किन्ना ले जानिया तियां दी किस्मत परदेस वे बाबल पुत्रां लई जगीरां दुख सुख सहवन चुप कर रहवन तियां दियां तकदीरां हर में ते एक जुमला कवांगा बड़ा दर्द वाला जुमला वे जितने ये मेरे चंद मक्खन आए हैं कमली वाले महबूब दे चौकीदार आए ने हाथ जोड़ांगा अपनियां बेटियां नूं दुनिया दे उत्ते कदी भी दुनिया च बेवारस ना छड्डी कदी धीआं दी इज्जत दा दुश्मन ना बनी हाथ जोड़ांगा दरिंदियां के जालमो ओए जाओ जाके निकाह करो ओए लोकां दियां धीआं दियां इज्जतां ना लुटो ओए मेरे नबी ने काफर दी धी दा सिर कजिया ते नाल गुलामां नूं कहा फातिमा तुजारा दे मन वाले जे एक काफर दी धी जरूर है पर इहदे वाला अख ना चुकिया जे धी काफर दी होवे धी मुस्लिम दी होवे धीआं सब दियां सांझियां हुंदियां ने इस वास्ते अजीज़ां ने मन मैं वीरा सरगोधे दा वाकया सुन के हिल गया मैं दिल कंब गया रूह कंब गई है रब्बा एक ही नेरी भुल अजे ते ज़नबी कसूर दी ज़ैनब दा दुख नहीं मुकाओ ज़ैनब कतल के मियां शहबाज शरीफ साहब ने मौके ते इंसाफ करा दिता जी मैडम मरियम नवाज साहबा भी गई सरगोधे विच ते उन्हां एक जालम मौके ते फड़काता है रह गए ने विच दो तीन दरिंदे वो भी इंशाअल्लाह छेती अपने अंजाम नूं पहुंचणगे मैडम मरियम नवाज भी उत्थे पहुंची सरगोधे मैं मैडम साहबा नूं कहांगा तेरे इस अमल ते मैं सलूट करना मैं आखिर तू औरत ज़ात है धी समझ के मौके ते पहुंच गई है मीरा तेरी मेरी की हुंदी
हुंदी है धी ते आखर धी हुंदी है धी काफर दी होवे धी मुस्लिम दी होवे सरगोदे वाले होए ताड़ी धी नहीं ये नासर मदनी दी धी है ओए सरगोदे वाले हो ये ताड़ी धी नहीं सी ये नासर मदनी दी धी सी मैं उस धी दे गम विच आप बराबर दा शरीक है मेरी आंखां दे आंसू तवज्जो मेरे वल जितने दोस्त बाप बैठे ने सब नू अपील करांगा भाई ये लैन न जलाओ एक जगह पे खड़ा कर दो जुमला बड़ा ईमान वाला है बड़ा दर्द वाला ये आंखें रो रही हैं रब्बा की नेरी खुल गई है तेरी खलकत तेनू भुल गई है विच सरगोदे लोकां वेखीए मुसलम दी इज्जत रुल गई है रब्बा की नेरी खुल गई है मैं अपनी बेगम नू अज कह के आया कोई बाहरों चीज लैन वाला भी आवे देन वाला आवे धियां नू कलिया बाहर नहीं जान देना बाहर दरिंदे फिरदे अब सब धी नू जदों 1122 वालियां ने अपने हाथ चुकिया वकील साहब मैनू इंज लगा जिवें मेरी धी इंज बावां ते चुक के धी लियादी दिल के पपोले जल उठे सीने के दाग से इस घर को आग लगी घर के चिराग से जिस पत्तों पे तकिया था वो पत्ते हवा देने लगे हवा से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल दिलो मिलगा मुस्लिम नहीं तो कुछ भी नहीं राजिउन जितने बैठे जे जुमला सुनने वाला है हरे थे कि मैं बात करांगा मैं तियां दी बड़ी कदर करने वाला है सुनिए जरा ध्यान दे नाल कल परसों जनाब आला ये मोमना इकबाल के बारे मेरा क्लिप एक वायरल हुआ था वो मैंने जो सोशल मीडिया पे देखा और मैंने बयान कर दिया उनके किसी नुमाइंदे ने अपना मौका पेश किया वो जनाब इदारों में पहुंचा मेरी नजर से गुजरा मगर मैं अपनी वो मोमना इकबाल बेटी को भी कहूंगा कि मैंने दुनिया में एज ए नसीहत की बातें करनी होती है मेरा तेरे दे नाल कोई दुनिया च दिल आजारी दा इरादा नहीं सी मैं इन्ने मजमे च अगर उमनतहा धी दी गल करना पियावे ते मैं सारियां धीयां नू ते सारे पुत्रां नू गवाह बना के गल करना है नासर मदनी जेड़ी बात कर रहा वे सुनिए ध्यान नाल ओ जनाब मैं वकला बरादरी नू मैं उन्हां वाला जितने सज्जन मित्र बेली ने सब नू गवाह बना के कहना है जदों किसी औरत दा मसला आवे ऑथेंटिक बात मीडिया पे करा करो मीडिया फिर पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाती है हर कोई उस पे अपना व्लॉग देता है हर कोई अपनी सोशल मीडिया पे मौक़िफ़ देता है और मैं सबको कहता हूँ बल्कि मोमना इकबाल के भाइयों को उनके रिश्तेदारों को अजीजों को इस बड़ी मजलिस में मस्जिद में कहता हूँ कि आप तक ये मेरा पैगाम पहुँच जाए दुनिया में हमारा किसी से जाती झगड़ा कोई नहीं अगर आपके दिलों को कोई खराश पहुँची है तो मैं अपने लफ्ज वापस लेता हूँ इस मुंतहा बच्ची का दुख बता रहा हूँ आप भी मेरे मुल्क की बेटी हैं मगर मैं आपको भी कहता हूँ कि दुनिया वालों के पीछे लग के कभी भी ऐसी बात ना कहना जिसमें उलमा की दिलआज़ारी हो हम कभी भी किसी बेटी की दिलआज़ारी नहीं करते कभी दुनिया में मिंबर रसूल से किसी की बेटी बहन माँ उसकी दिलआज़ारी करना पसंद नहीं करते और मैं दिल खोल के ये बात कह देना चाहता हूँ जितनी ये मेरी बेटियां हैं और जितने ये मेरे बेटे हैं ये पैगाम सुन ले मेरे पेज से नासर मदनी के पेज से मेरे सोशल मीडिया के अकाउंट से ये पैगाम है हम अपने अल्फाज ऐसे हर दुनिया के बंदे के बारे जो कहे हो जिससे उसका दिल दुखा हो मैं वापस लेता हूँ दुनिया में कभी किसी का दिल नहीं दिखाया दुनिया में मैं आप सबको भी कहता दुश्मन मरे ते खुशी ना करिए सजना भी मर जाना डिगरते दिन क्या मोहम्मद और गनू डूब जाना बिना तहकीक तो मीडिया ते कदी भी बात नहीं करनी मैं कल बैठा सा मैं जुमला ए ताड़े सामने दोनों दे सामने भी ये जुमला कह दिया और कह देता हूँ कि जब किसी की अदालत में बात चल रही हो वो ऑथेंटिक बात
وکلا کو کرنی چاہیے میڈیا پہ جس کا ثبوت بھی ہو اور وہ آدمی عدالت میں پیش کر دے تاکہ میڈیا کنفیوز نہ ہو. سوشل میڈیا والے جتنے اینکر ہیں وہ کنفیوز نہ ہو, علماء کنفیوز نہ ہو. ایک انفارمیشن نہیں پھیلانی چاہیے. آج جتنے بیٹھے ہیں میں اپنے بھائی عدنان صاحب کو اور جتنے دوست احباب اویس بھٹی صاحب کو اور جبران صاحب کو, شاہ صاحب کو, سب جتنے دوست احباب ہم بیٹھے تھے, میاں عبدالحفیظ صاحب اور ہمارے چند مکھن, یہ سب کی موجودگی میں یہ بات کہی کہ ہم تو ممبر رسول کے وارث ہیں, ہم ایز اے نصیحت ایز اے اصلاح بات کرتے ہیں. اور سوشل میڈیا والوں کو کہوں گا کہ آدھا کلپ کاٹ کے اپنے مطلب کا مت چلایا کرو, علماء کی پوری بات چلایا کرو جس میں سارا موقف سامنے آ جائے. ہم نے یہی کہا تھا نا کہ امیر غریب جو ہوتا ہے اس کے لیے قانون اور غریب کے لیے قانون اور ہوتا ہے. ہم میں سب کو کہتا ہوں کہ جتنے دوست احباب بیٹھے ہیں وہ بیٹی کراچی کی نہیں پنجاب کی ہے, اب اس کی شادی ہو چکی ہے. قرآن کہتا ہے وَلَا تَجَسَّسُوا, تم کسی کے گھر کی جاسوسی نہ کرو, وہ اپنی نئی زندگی شروع کر چکی ہے. میں اس کے دھولے کو بھی کہوں گا اس کی سابقہ باتیں کبھی بھی دنیا میں دہرانا نہ ہو. اگر کسی سے اس کا کوئی جھگڑا ہے مت دہرانا ہو. یہ آئلی زندگی کا مسئلہ ہے. جنابی جب عمران خان کی بیوی کا مسئلہ ہو, عمران خان سے بنا تو میں نے بھی جملہ کہا کہ اس کے بارے کتاب نہیں لکھنی چاہیے. جب طلاق ہو جائے, ڈیورس ہو جائے تو پھر کسی کے ذاتی معاملات کی بات پبلک میں نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ میاں بیوی کا رشتہ بڑا قریبی ہوتا ہے, رازدان ہوتے ہیں, ایک دوسرے کے لباس ہوتے ہیں. آج کتنے دوست احباب بیٹھے ہیں, میں سب کو پیغام دیتا ہوں جب مسئلہ بیٹی کا آ جائے, دنیا چ تیری میرے کی ہوندی ہے, دی تے آگر دی ہوندی ہے. اب صاحب علماء کا مشن یہی ہوتا ہے کہ ساری میری بیٹیاں فاطمہ تو زہرا دے قدمہ چ کٹھیاں ہو جن, فاطمہ تو زہرا کو رول ماڈل مانے. جتنی یہ میرے بیٹے بیٹیاں بیٹھے آپ کو بھی نصیحت ہے دنیا میں ایسی دنیا میں زندگی گزارو کہ آمد کو سیدہ فاطمہ کے قدموں میں جگہ مل جائے, حضور کے قدموں میں جگہ مل جائے, حسنین کے قدموں میں جگہ مل جائے, آل محمد کے قدموں میں جگہ مل جائے. اس لیے جتنی بیٹھی ہیں وہ میری بیٹی رمشہ اقبال, ان کو بھی میں کہوں گا وکالت کرتی ہیں. اللہ آپ کے زور بیان میں برکت دیں. یہ وکیل صاحب 6 دفعہ صدر ہوئے, آپ اس صدارت کا الیکشن نبی کریں اور لوگوں کی خدمت کریں. جو مجبور عورتیں ان کے ساتھ کھڑی ہو جائیں. میڈیا پہ آپ کو سپیک پاور کی اللہ نے طاقت دی بولنے کی, آپ مجبور عورتوں کے لیے کھڑی ہو جائیں. آپ یا صدیقی کے لیے کھڑی ہو جائیں, مجبور عورتوں کے لیے کھڑی ہو جائیں. جس جناب اللہ لوگوں کو اللہ نے فیم دیا ہے مجبور بیٹیوں کے لیے کھڑے ہو جائیں. اللہ آپ کے لیے دوشہ آخرت بنا دے گا. آپ جتنے ہمارے چند من بیٹھے ہیں میں سب کو کہوں گا کسی کا دل نہ دکھایا کریں. دیکھو میں کڈی وڈی گل ممبر دے بہ کے کہہ رہا ہے کہ میرا دل کسی دا جلانا نہیں مقصد ہوندا, میرا مقصد ہوندا ہے کہ اصلاح دی بات پہنچ جائے. پھر بھی اگر کسی کو بات بری لگے میں یہ جملہ کہتا ہوں کہ ہم کسی کا دل دکھلانے والے نہیں. یہ ناصر مدنی چند مکھن ملائی کہہ کے بلانے والا ہو, کسی کے دل دکھانے کے لیے نہیں آتا ہو, دلوں کو ملانے کے لیے آتا ہے. میں سب کو پیغام دیتا ہوں عزت سب دی دنیا میں ہوتی ہے, کسی بھی دنیا کے بندے کی عزت ہوتی ہے. اس لیے دل نہ دکھایا کرو. میں تے ایک جملہ کہاں گا بڑا وڈا جملہ وے, آئے ہے صدا نہ باغی بول بول بولے, صدا نہ باغ بہاراں, صدا نہ ماپے حسن جوانی, صدا نہ صحبت یاراں. برا بندہ میں لبن ڈریا تے مینوں برا لباؤ نہ کوئی, جد میں اندر چاہتی پائی تے میتھوں برا نہ کوئی. آج ہاتھ کھڑے کر کے وعدہ کریے جنہیں میرے چانے بیٹی منتہا جیسی ہوئے, بیٹی کافر دی ہوئے, اسی سب دی عزت دا دفاع کرانگے. کبو انشاءاللہ عزیزان من میں عرض کرنا چاہ رہے ہمیں جتنے بیٹھے بڑے وڈے جملے کہہ گیا ہمیں. آؤ دنیا دے لوگوں, انہاں تیاں نے قربانیاں دے کے پاکستان بنایا. قلم ہوئے سر کلماں ٹوٹیاں, سینے دے وچ بلماں ٹوٹیاں. عزت دی اس ٹہنی نالوں ادرا بانو
سلمان ٹوٹیاں پھر جا کے موقع بنیا پاکستان کوئی سوکھا بنیا جتنے ہمارے چند مکھن آئے میں تمہیں بھی کہوں گا پاکستان کے امن کے لیے اسلام کی بڑھوتری کے لیے اگر کسی کے بارے کوئی ایسا جملہ نکلے اس کو ناگوار گزرے انا کا مسئلہ نہ بنایا کرو فوراً اپنے لفظ واپس لے کے ملک میں امن قائم کر دیا کرو یہی پاکستان کا پیغام ہے یہی اسلام کا پیغام ہے میرے نبی نے صلح حدیبیہ دے موقع دے ایسیاں شرطاں بھی منیاں جڑیاں کمزور سی وے کرنوں پر اللہ نے کیا سونیا اگر تو لڑائی تو بچ کے صلح کیتی ہے میں اگلے سال بنا لڑن تو مکہ فتح فرما دے جتنے بیٹھے بھائی